अब जो बच्चे काफ़ी शर्मीले होते हैं या जो ज़्यादातर घुलते मिलते नहीं हैं, अक्सर औक़ात मैंने वालिदैन को देखा है कि उनकी ख़्वाहिश ये होती है कि बच्चों को घुलना मिलना चाहिए। ख़ास तौर पे आजकल के दौर में कि जो कम्युनिकेशन का दौर है, कि जहाँ पर नंबर अच्छे होने के साथ-साथ ये भी होना चाहिए कि आप बात करने में, मेल-जोल में, अच्छे-बुरे की तमीज़ करने में, आप अपना जो आपके ज़हन में चल रहा है उसको दूसरे से बताने में आप कितने अच्छे हैं। और बिल्कुल ये वालिदैन की बात बिल्कुल सही है कि अगर बच्चों में ये अ, हुनर नहीं होगा कि दूसरों से कैसे बात करनी चाहिए, अगर वो सिर्फ़ अपने ही बबल में, मतलब कि जो उनके वालिदैन हैं, बहन-भाई हैं, जो करीबी दोस्त हैं, अगर उनसे वो बात करते हैं, लेकिन जैसे ही वो किसी बड़ी गैदरिंग में जाते हैं, किसी सोशल इवेंट में जाते हैं या उनको वो पब्लिक स्पीकिंग करनी होती है या क्लास में प्रेज़ेंटेशन देनी होती है, तो वो स्ट्रगल करते हैं। तो वालिदैन ये देख रहे होते हैं कि माशाल्लाह मेरे बच्चा बेटा-बेटी जो है अल्लाह पाक ने उस इतना ज़्यादा जो है वो टैलेंट दिया हुआ है, पोटेंशियल दिया हुआ है, लेकिन अपनी इस खौफ की वजह से, अपने इस डर की वजह से वो कितनी सारी जो है ना वो एक्टिविटीज़ में वो नहीं कर पा रहे हैं। तो इसमें अक्सर औक़ात जो मैंने देखा है, वालिदैन उनको समझाने की कोशिश करते हैं, बाज़ दफ़ा उनको इनाम देने की कोशिश करते हैं, बाज़ दफ़ा उनको डराते हैं, बाज़ दफ़ा मैंने अक्सर वालिदैन वो अपने उसमें लग जाते हैं कि बताते हैं जी मैं इतना जो है ना शर्मीला था और वो मेरे फ़लाँ अल्लाह अल्लाह बख्शे जो है ना मेरे वो चचा थे, उन्होंने जो है इतना अच्छा मेरे से सख्ती की और मुझे जो है ना वो खींच के, तान के जो है वो ले जाते थे, दूसरे लोगों से मिलाते थे। मुझे बड़ा अजीब लगता था, लेकिन मैं शुक्रगुज़ार हूँ उनका कि उन्होंने मुझे वो ज़बरदस्ती की। और आज अल्लाह का शुक्र है कि मेरी कम्युनिकेशन इतनी अच्छी है, मैं लोगों से मेल-जोल में इतना अच्छा हूँ और उसकी वजह से मुझे इतनी ज़्यादा सक्सेस होती है। तो हम लोग अपनी स्टोरियाँ सुनाने में, अपनी कामयाबी की स्टोरियाँ या हमने जो अपने ज़िंदगी में देखी होती हैं, वो लोग कि जो बात करने में, मेल-जोल में बहुत अच्छे होते हैं, उनको किस-किस तरह की अपॉर्च्युनिटीज़ मिलती हैं, हम उस स्टोरी में बच्चों को बताना शुरू कर देते हैं। और इसमें कोई गलत बात नहीं है। देखें, बच्चों को समझाना, बच्चों को सही-गलत की तमीज़ करना, उनको जो है सिर्फ़ ज़ाहिर बात है प्यार ही नहीं करना, बल्कि जो आपको लग रहा है कि माशरे की जो तेज़ियाँ हैं, उसको समझाना वालिदैन की ज़िम्मेदारी होती है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि उनको कैसे समझाया जाए? आपने अक्सर देखा होगा कि बच्चे हमारे जब हम ये अपने वो नसीहतों के पलंदे बाँधने शुरू करते हैं, तो वो बच्चे हमारे और ज़्यादा आइसोलेट हो जाते हैं। मैंने अक्सर देखा है कि जनाब वो वालिदैन अपने बच्चों को पकड़ के ला रहे होते हैं, चाचू से सलाम करो, मुस्कुरा के बात करो। और जब बच्चे नहीं कर रहे होते, तो कभी उनको कोनी मार रहे होते हैं, कभी उनको जो है ना चूंटी काट रहे होते हैं, कभी उनको ऐसे जो है ना घूर के देख रहे होते हैं और अजीब-ओ-गरीब जो है ना वो बेचारा बच्चा जो कहना भी चाह रहा होता है, जो उसके बात निकल भी रही होती है, वो भी डर जाता है कि यार पता नहीं मैं कुछ कह दूँ तो कुछ गलत ही ना हो जाए। तो अ, इसलिए ज़रूरी ये है कि हमने अगर कहीं ऐसी जगह जाना है जहाँ हमें पता है कि बच्चे जो हैं वो थोड़ा-सा खौफ़ज़दा होते हैं या इतना वो घुल-मिल नहीं पाते, तो हम जाने से पहले एक तो बच्चों को सरप्राइज़ ना दें कि आज जो है ना वो सुबह हम वहाँ जाएँगे और बच्चे ऑलरेडी वो काफ़ी ज़्यादा जो है ना वो सोशल गैदरिंग से उसको होता है या उसको पब्लिक स्पीकिंग से या प्रेज़ेंटेशन से उसको खौफ़ आता है। तो उसको कुछ दिन पहले ही उससे बात करें कि पिछली दफ़ा हम लोग वहाँ गए थे। मुझे पता है, मैंने तुम्हें देखा था कि तुम दोस्त बनाना चाह रहे थे, दोस्तों से बात करना चाह रहे थे, लेकिन बहुत मुश्किल हो रही थी। तो मैं सिर्फ़ तुम्हारे से बात करना चाह रही हूँ कि इस दफ़ा क्या हमें करना चाहिए कि तुम जो है तो इसको एन्जॉय भी करो, फन भी हो और साथ-साथ जो है ना थोड़े नए दोस्त भी बना लो, ताकि ये जो तुम्हारी झिझक है ये ख़त्म हो जाए। और बच्चा कहता है मतलब कि जो भी कि अच्छा मैं इस तरह कर लूँगा, और आप उन्हें कहो बिल्कुल बेटा, ये बेटा या बेटी है, ये चीज़ें जो है ना ज़िंदगी में ज़रूरी होती हैं। और मेरी ये ख़्वाहिश है कि जिस तरह तुम पढ़ाई में इतने अच्छे हो और जो है घर पे तुम इतने अच्छे तरीके से, मतलब उसकी जो स्ट्रेंथ है थोड़ा-सा उसको हाइलाइट करें। इसी तरह दूसरों के साथ के जो आपके जानने वाले होते हैं, मैंने उनसे देखा है कि तुम इतने अच्छे तरीके से उनसे बात करते हो या करती हो। तो ये है कि इस खौफ को दूसरों से बात करने से ही दूर होगा, इसलिए मैं अभी तुम्हारे से बात करने की कोशिश कर रही हूँ या कर रहा हूँ, ताकि जो है ना हम तुम्हारे इस खौफ को ख़त्म कर सकें। और दूसरा ये है कि ये स्टेप बाय स्टेप होता है, उसमें एकदम नहीं होगा कि तुम जनाब एक ही दफ़ा में जो है ना वो कि बिल्कुल परफेक्ट बात करना शुरू कर दोगे, लेकिन ये है कि हमने कहीं न कहीं से शुरू तो करना है। और आप उन्हें बताएँ कि देखो, आप कोशिश करते हो, आप उस फंक्शन में जाते हो
اور اگر آپ نہیں بھی بول پاتے تو پھر کوئی آپ نے پریشر نہیں لینا، صرف کوشش کرنی ہے۔ اگر آپ کوشش کر رہے ہو لیکن کوشش کرنے کے باوجود آپ کے دل کی دھڑکن تیز ہو رہی ہے، آپ کو پسینے بہت زیادہ آ رہے ہیں اور جو نا آپ کو بہت بے چینی ہو رہی ہے، تو کوئی بات نہیں، آپ کو بہت زیادہ فورس کرنے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن جتنا آپ کر سکتے ہو اتنا آپ کرو، کیونکہ ہمیں مجھے ہم آپ تو آپ کو ویسے ہی ماشاءاللہ آپ کی اتنی زیادہ اسٹرینتھ ہے، اتنے زیادہ آپ اچھے کام کر رہے ہو، تو آپ اگر بات کس سے کرو گے پھر بھی ٹھیک ہے، نہیں بھی کرو گے تو ایسا نہیں کہ خدا نہ خواستہ ہم آپ کو کوئی آپ میں کوئی کمی ہے، صرف یہ ایک ایڈیشنل آپ کی جو ہے نا وہ ابیلٹی پیدا ہو جائے گی۔ تو ہم اس طرح کا جب ہم پریشر جو ہے وہ بچے سے لے لیتے ہیں نا کہ نہیں تمہیں یہ کرنا ہے، تمہیں زندگی میں کامیاب ہونے کے لیے جو ہے نا وہ دوسرے لوگوں سے باتیں کرنی ہیں، اگر نہیں کرو گے تو پھر نمبر اچھے لے کے بھی بٹ ڈگریاں لے کے گھومتے پھرتے رہو گے، کہیں جاب نہیں ملے گی، رشتے نہیں ملیں گے۔ تو اگر اس پریشر کے اینگل پہ جائیں گے تو ہم صرف پریشر ایڈ کرتے جا رہے ہیں، پھر آپ کو پتا ہے جب پریشر بہت زیادہ ایڈ ہوتا ہے تو پھر وہ ایک ہی دم پھٹتا ہے، اور وہ پھٹتا جب ہے تو بعض دفعہ کچھ سمجھ نہیں آتی کہ کتنوں کو وہ نقصان پہنچا دیتا ہے۔ تو اس لیے بہت ایمپیتھک، بہت کائنڈ، بہت جو ہے نا جینٹلی آپ نے بچے کو سمجھانا ہوتا ہے، بچے کو جو ہے وہ اس کو سپورٹیو، اس کو جو ہے پیار سے اس کو بتانا ہوتا ہے۔ میں عام طور پہ اس کی مثال ایسے دیتا ہوں کہ اگر دیکھیں کسی کو فالج ہو جاتا ہے نا اور اس کی رائٹ سائڈ کی لیگ ویک ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے، اب آپ کا دوست ہے، آپ کا وہ بچہ ہے، آپ کے پیرنٹ، آپ چاہ رہے ہو کہ وہ دوبارہ مطلب اس کو دوبارہ اپنے پاؤں پہ چلنا شروع کر دے، لیکن ایسا نہیں ہوتا کہ آپ اس کو کہو کہ آپ اس کو ویک ہوئی ہے کہ نہیں بھائی تمہیں جو ہے نا آج تمہیں جو ہے نا وہ کھیل کے میدان میں لے جاتے ہیں اور وہاں پہ تم تیز بھاگو گے تو خود بخود ٹھیک ہو جاؤ گے۔ بہت بیبی سٹیپس ہوتے ہیں، کرچز، آپ وہ لاٹھی بیساکھی پکڑ کے پھر ورزش کروا کے آہستہ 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 جو ہے نا وہ چیزیں بلڈ ہوتی ہیں۔ اسی طرح بچے جو ہمارے حساس ہوتے ہیں، جو شرمیلے ہوتے ہیں، ان کو بھی ہم نے بہت بیبی سٹیپ سے لے کے چلنا ہوتا ہے، چھوٹے چھوٹے سٹیپس ان کو بتانے ہوتے ہیں اور ان کو کمپیئر نہیں کرنا ہوتا۔ دیکھو اپنے بڑے بھائی کو دیکھو، چھوٹے بھائی کو دیکھو، اپنے کزن کو دیکھو، اس کو دیکھو جناب، وہ تو کمپیریزن نہیں کرنا، ان کو شیم گلٹ نہیں کرنا، ان کو یہ نہیں کہنا کہ جو بات نہیں کرتے وہ زندگی میں پیچھے رہ جاتے، صحیح غلط کہ ان کو جو ہے نا پریشرائز آپ نے نہیں کرنا ہے، کیونکہ اس سے بچوں میں اور زیادہ احساس کمتری پیدا ہوتی ہے، ان میں اور زیادہ جو ہے نا وہ خوف پیدا ہوتا ہے، ان میں اور زیادہ یہ چیزیں پیدا ہوتی ہیں کہ خدا کہ کہیں واقعی میرے اندر کوئی ایسا مسئلہ ہے، ایسی کمی رہ گئی ہے کہ جس کے بغیر میں پوری زندگی میں کامیاب ہو ہی نہیں سکتا۔ تو جو اس کو اللہ نے جو پوٹینشیل دیا ہوا ہوتا ہے وہ اس کو بھی وہ صحیح نہیں کر پاتا۔ تو اس لیے آپ نے بہت، جس طرح میں نے آپ کو اسٹریٹجیز بتائی ہیں کہ آپ نے اس کو سمجھانا ہے، آپ نے اس کو پیار سے سمجھانا ہے، آپ نے اس کو بتانا ہے کہ یہ اس طرح کر کے تم کا جو ہے وہ کوشش کرو، اور اگر آپ اس فنکشن میں نہیں کر پائے تو کوئی بات نہیں، اگلی دفعہ ہم دوبارہ ٹرائی کریں گے۔ تو اس میں کوئی پریشانی، کوئی شرمندگی ہمارے لیے بھی نہیں ہے ایسے پیرنٹس کے لیے کہ جی ہم لوگ تو بہت زیادہ آؤٹ گوئنگ ہیں، لوگ تو باتیں کریں گے جی کہ پتہ نہیں تمہارے بچے کو کیا مسئلہ ہے، بالکل بات نہیں کرتا اور پتہ نہیں۔ تو آپ جو ہے نا لوگوں کی باتوں کو کم سے کم سنیں، اپنے بچوں کو سمجھیں، ان کو سنیں، اور ان کی جو اسٹرینتھ ہے ان کو بھی ہائی لائٹ کریں۔ اکثر اوقات آپ شادیوں میں دیکھتے ہیں جی میرا بچہ تو ماشاءاللہ یہ ہے، پڑھائی میں ایسا ہے، وہ ایسا، بس یہ بچہ جو ہے یہ بس ایسے شرمیلا سا ہے، بس یہ اپنے ماموں پہ چلا گیا ہے، پھوپھو پہ چلا گیا، وٹ ایور جو بھی آپ اس کو لیں۔ تو بچوں کو اسٹرینتھ کو بھی ہائی لائٹ کریں، لیکن ساتھ ساتھ جو ان میں ڈیفیکلٹ جو ایریاز ہیں ان میں بھی ان کو سپورٹ کریں، اور ان میں بھی ان کو ہیلپ آؤٹ کریں تاکہ وہ ان ایریاز میں بھی بہتر ہو جائیں۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ کو جو سوشل انگزائٹی ڈس آرڈر جن بچوں کو ہوتا ہے ان کو کیسے کیا جاتا ہے اس کے لیے بھی کچھ سجیشن پرووائڈ کروں گا۔